बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, हिट स्टोरी के साथ मैं हूं शमशाद बागट। नाज़रीन, जैसा कि आप जानते हैं कि पीटीआई के तमाम मेंबरान पे ही बहुत दबाव है। उनमें से खावर मानिका भी हैं। खावर मानिका अगरचे पीटीआई के मेंबर तो नहीं है, लेकिन पीटीआई से वो मुस्तफ़ीद बहुत हुए हैं। और जब तक ये दबाव बरकरार रहेगा, खावर मानिका समेत और लोग भी पीटीआई के जो दबाव बर्दाश्त नहीं कर सकेंगे, इंकशाफात करते रहेंगे, या इमरान से लातल्लुकी का या इमरान के ऊपर इल्ज़ामात लगाने का, ये ऐसे इंकशाफात होते रहेंगे। तो नाज़रीन, एक उर्दू वेबसाइट को खावर मानिका ने जो ताज़ा तरीन इंटरव्यू दिया है, उसमें उन्होंने बुशरा बीबी से मुतल्लिक़ दिलचस्प कुछ मज़ीद बातें की हैं जो आपके इल्म में लाना भी ज़रूरी है। बुशरा मानिका से मुतल्लिक़ खावर मानिका के कहने हैं कि जब मेरी उनसे शादी हुई तो वो मार्च कार्ड एक मॉडर्न खातून थी, लेकिन रफ्ता रफ्ता जब वो उन्होंने मेरे घर का माहौल देखा, चूँकि मेरे घर का माहौल जो था वो एक मजहबी था, लिहाजा बुशरा बीबी इस बात को समझ गई कि इस घर में अगर इज़्ज़त हासिल करना है तो मजहबी जो है रुझान पैदा करना होगा। और रफ्ता रफ्ता बुशरा बीबी ने ख़ुद को मजहबी रंग ढंग में ढाल लिया। खावर मानिका ये दावा करते हैं, मेरा हरगिज़ कहने का ये मतलब नहीं है कि वो ड्रामा करती थी, लेकिन वो वाकई मज़हब से उनका लगाव जो है बढ़ गया था। और शुरू में वो कहा करती थी बुशरा बीबी साहिबा कि उनका तल्लक गोलड़ा शरीफ के मानने वालों से है, लिहाजा वो गोलड़ा शरीफ से अकीदत का इजहार करती थी। लेकिन एक दफ़ा ऐसा हुआ कि मेरी वालदा यानी खावर मानिका की वालदा जो हैं उनको बाबा फरीद गंज शकर रहमतुल्लाह अलैह के मज़ार पे ले गई, और वापसी पे बुशरा बीबी ने मुझसे कहा कि मुझे वहाँ बहुत सुकून मिला है। और उसके बाद मैं जब भी पाकपतन शरीफ जाता तो मैं बच्चों के साथ बुशरा बीबी को लेके पाकपतन बाबा फरीद गंज शकर रहमतुल्लाह अलैह के मज़ार पे ज़रूर जाता था। इस तरीके से ये उनकी अकीदत जो है बढ़ती चली गई, और बाबा फरीद गंज शकर रहमतुल्लाह अलैह के मज़ार पे आने वाली ख़वातीन जो हैं वो बुशरा बीबी को ज़्यादा इज़्ज़त देने लगी। खावर मानिका का कहना है कि बुशरा बीबी एक तरफ तो उनका मजहबी रुझान बढ़ा, लेकिन दूसरी तरफ उन्होंने एक घर में ही रहते हुए मुझे और मेरे बच्चों को फैमिली के जो बाकी अरकान थे, जिनमें मेरी वालदा भी शामिल है, उनसे दूर कर दिया था। और बुशरा बीबी की वजह से ही मेरी और मेरी वालदा के दरमियान दूरियां पैदा हो गई और आपस में रंजिश भी बढ़ गई थी। खावर मानिका ये कहते हैं कि मेरी वालदा को ये इल्म नहीं था कि मेरे और बुशरा बीबी के दरमियान तलाक हो चुकी है, अलहदगी हो चुकी है, लेकिन उनको शक ज़रूर था। वो मुझे बार बार कहती थी कि बुशरा बीबी को लेके आओ, लेकिन मैं उन्हें टालता रहा। खावर मानिका एक सवाल के जवाब में इंकशाफ करते हुए कहते हैं कि इमरान खान से शादी से 6-7 माह पहले मीडिया उनके घर पहुंच गया था, और उनका कहना था कि इमरान खान की शादी मरियम मानिका से हुई है। तो मैंने मीडिया वालों से कहा कि मरियम मानिका कौन है, तो उन्होंने कहा कि वो आपकी अहलिया हैं। तो मैंने उनको बताया कि मेरी अहलिया का नाम तो बुशरा मानिका है, लेकिन मरियम वट्टू जो है वो बुशरा की बहन है। बाद में खावर मानिका ये दावा है, लेकिन खावर मानिका का ये दावा है कि बाद में मरियम का फ़ोन बुशरा बीबी को आया और उन्होंने कहा कि वो इमरान खान से बात करें और उनसे पूछें ये क्या मामला है। और फिर बुशरा बीबी ने मुझसे कहा कि मैंने इमरान खान से बात करनी है। तो मैंने उनसे कहा कि हमें क्या लेना देना है, हमें क्यों बात करनी है। तो उन्होंने कहा अल्लाह का वास्ता है मेरी बात करा दें। और फिर यही वो मौका था कि जब मैंने बुशरा बीबी की बात इमरान खान से करवाई, और फिर बातें जो हैं वो चल निकली, फिर लंबी लंबी कॉल्स होती थी। ये खावर मानिका ने नया दावा किया है। खावर मानिका का कहना है कि बुशरा बीबी और इमरान खान के दरमियान पहली मुलाकात इस्लामाबाद में हुई थी, और मेरी अदम मौजूदगी में ये मुलाकात हुई थी, और फिर उसके बाद लंबी लंबी कॉलों का सिलसिला शुरू हो गया, और यहीं से मामलात ख़राब होना शुरू हो गए। मेरे और बुशरा के दरमियान आखिरी 6-7 माह के दरमियान झगड़े भी हुए, और इसी दौरान जो है मेरी वालदा जो है वो बीमार भी पड़ गई, और मेरी वालदा अल्लाह को प्यारी हो गई। खावर मानिका ये भी दावा करते हैं कि बुशरा बीबी जब मेरे घर में थी तो वो बिल्कुल एक देसी खातून की तरह थी, और फैमिली में जो शादी ब्याह की तकरीबात होती थी, जिस तरह बाकी ख़वातीन रक्स करती हैं शादी ब्याह की तकरीबात में, इसी तरह बुशरा बीबी भी रक्स किया करती थी। खावर मानिका कहते हैं कि फरा गोगी ने मुझे एक दफ़ा फ़ोन करके बताया कि बुशरा बीबी जो है वो डिप्रेशन में है, आपने को बहुत ज़्यादा झगड़ा किया है, वो घबराई हुई हैं। लिहाजा मैं घर गया तो मैंने बुशरा बीबी से कहा कि या तो आप अपनी वालदा के पास चली जाएं, या फिर आप लाहौर चली जाएं और पाकपतन में रहें ताकि इस डिप्रेशन से निकल सकें। लेकिन बुशरा बीबी ने इसरार किया कि मैं इस्लामाबाद वाले घर में ही रहूँगी। और इस्लामाबाद वाले घर में जब बुशरा बीबी शिफ्ट हो गई, तो फिर जब यहाँ रहने के बाद वो पहली दफ़ा वापस मेरे घर आई तो उनके रंग ढंग ही बदले हुए थे,
انہوں نے ہاتھ بھی کور کیے ہوئے تھے. لیکن اس کے بعد میں اور میرے بچے بشرا بی بی کو لے کے ہم گلگت بھی گئے اور ہم سیریں کرتے رہے. میں یہ سوچتا ہوں کہ اگر وہ عدت کے دن تھے تو پھر ہم اکٹھے سیریں کیوں کر رہے تھے. تو ناظرین یہاں پہ یہ بھی یاد رکھنا چاہیے کہ جب عمران خان اور بشرا بی بی کی شادی ہو گئی تھی تو یہ وہی خاور مانیکا صاحب ہیں جنہوں نے ٹی وی چینل پہ آ کے کہا تھا کہ میں نے اپنی زندگی میں اس سے پاک بی بی نہیں دیکھی. بشرا بی بی کے حوالے سے کہا تھا. اور جب عدت میں نکاح سے متعلق اڈیالہ جیل میں جج سماعت کر رہے تھے وہاں پہ بشرا بی بی اور عمران خان کی بہنیں اور خاور مانیکا کے درمیان جو ہے تلخ کلامی بھی ہوئی تھی. ایون کہ عمران خان بھی ان کے اوپر چیخے تھے اور کہا تھا کہ آپ کو اب یاد آیا کہ آپ نے طلاق نہیں دی ہے. لہٰذا یہ بڑا مشکل ہے فیصلہ کرنا کہ وہ مانیکا درست تھا جی جو کہا کرتا تھا کہ بشرا بی بی سے میں نے پاک خاتون نہیں دیکھی, یا یہ مانیکا درست ہے جو کہہ رہا ہے کہ جب بشرا بی بی کہہ رہی تھیں کہ وہ عمران خان سے ملا کرتی تھیں اور پھر اس کے بعد وہ گلگت وغیرہ سیریں اکٹھے کیا کرتے تھے. اب ان دونوں خاور مانیکا میں سے کون سا خاور مانیکا درست ہے یہ تو اللہ ہی بہتر جانتا ہے. لیکن ان کا یہ بھی دعویٰ ہے کہ میری 2 بیٹیاں جو بیاہی ہوئی ہیں ان کو سسرال میں ہر قسم کے تانے سننا پڑے اور ایک بیٹی میرے ساتھ رہتی ہے. بشرا بی بی کا ان 2 بیٹیوں سے تو رابطہ ہے جو اپنے سسرال میں رہتی ہیں جو شادی شدہ ہیں, لیکن جو چھوٹی بیٹی میرے ساتھ رہتی ہے ان کے ساتھ ان کا رابطہ نہیں ہے. پھر انہوں نے کہا کہ ایک میرا بیٹا شادی کے بعد غائب ہو گیا چونکہ وہ معاشرے کا سامنا نہیں کر سکتا تھا, اور دوسرا چھوٹا بیٹا جو ہے اس کو بحالی سینٹر میں داخل کروانا پڑا چونکہ وہ ڈپریشن میں چلا گیا تھا. یہ سارے دعوے ہیں خاور مانیکا کے. لیکن ناظرین آپ کو یاد ہونا چاہیے کہ جب عمران خان کے ساتھ بشرا بی بی کی شادی ہوئی تھی تو پوری فیملی جو ہے وہ بہت خوش تھی, اور عمران خان کے ساتھ پوری فیملی نے تصاویر بھی بنائی تھیں. اور اس کی گواہ جو ہیں مریم وٹو جو بشرا بی بی کی بہن ہیں, وہ اب بھی کہتی ہیں کہ عدت پوری ہونے کے بعد عمران خان نے یہ نکاح کیا تھا. اور پھر ناظرین جب خاور مانیکا تقریباً 1 ماہ اغوا رہے, پھر اس کے بعد جب منظر عام پہ آئے تو انہوں نے پھر بشرا بی بی کے اوپر ایسے الزامات لگائے جن کو عقل تسلیم نہیں کرتی. لیکن خاور مانیکا ان کے سابق شوہر ہیں, وہ اب کہتے ہیں تو پھر ماننا بھی پڑتا ہے. لیکن اب یہ نہیں پتہ چلتا کہ وہ خاور مانیکا درست ہے جو جب وزیر اعظم عمران خان ہوا کرتے تھے, جب وہ اپوزیشن لیڈر تھے, جب وہ دھرنا دیا کرتے تھے, اس وقت ان کی ملاقاتیں بشرا بی بی سے ہوا کرتی تھیں. اور خاور مانیکا نے اس بات کو تسلیم کیا ہے کہ بشرا بی بی نے پہلی دفعہ جب عمران خان سے ملے تو بشرا بی بی نے ان کو دم بھی کیا تھا, اور پھر اس کے بعد تو پھر دم ہوتا چلا گیا. لیکن اب ان کا جو ملازم ہے جس نے عدالت میں یہ بیان دیا تھا, پتہ نہیں وہ درست ہے یا نہیں, لیکن یہ ملازم اس وقت نہیں سامنے آیا, اور نہ ہی اس وقت خاور مانیکا صاحب کی غیرت جاگی, نہ ہی اس وقت خاور مانیکا صاحب نے کہا کہ میری جو بچیاں بیاہی ہوئی ہیں ان کو مسائل کا سامنا ہے, اور نہ ہی انہوں نے یہ کہا کہ میرا ایک بیاہ ہوا بیٹا جو ہے وہ غائب ہو گیا ہے, اور نہ ہی اس وقت انہوں نے دعویٰ کیا کہ میرے چھوٹے بیٹے کو مسائل ہیں. لیکن اس وقت تو یہ پورا خاندان خوش تھا. لیکن اب ان کا ملازم یہ کہتا ہے کہ انہوں نے عمران خان کو اور بشرا بی بی کو قابل اعتراض حالت میں بھی دیکھا تھا, اور اس کا بیان بھی جو ہے بہت مشکوک ہے کیونکہ وہ کہتا ہے کہ وہ میں اندر گیا تو وہ قابل اعتراض حالت میں تھے. ایسا ممکن نہیں ہے کہ عمران خان اور بشرا بی بی اگر قابل اعتراض حالت میں تھے وہ دروازہ کھلا چھوڑ دیں. بہرحال خاور مانیکا کا یہ دعویٰ ہے, لیکن اس میں سب سے جو مجھے اہم بات لگتی ہے, خاور مانیکا صاحب کہتے ہیں کہ انہوں نے عمران خان کو جو کال ملائی تھی وہ اللہ واسطے ملائی تھی. یعنی انہوں نے پہلی ٹیلی فونک کال جو ہے اللہ واسطے ملائی تھی, اور یہ کہا تھا کہ اگر اللہ واسطے ملانی ہے تو پھر میں آپ کی بات کروا دیتا ہوں. پھر اللہ واسطے خان سے خاور مانیکا صاحب اگر آپ نے رابطہ کروائی دیا تھا تو پھر اللہ بھی معاملہ چھوڑ دیں, تو پھر عدالتوں میں آپ کیا چکر لگاتے ہیں یا کیوں اس قسم کے گھٹیا الزامات لگاتے ہیں. شمشاد مانگڑ کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.